खजीने लाया है मेहमान खुदा रमजान में बोल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। एक बार फिर आपको इफ्तार आमिर के साथ रमज़ान में बोल खुश आमदीद कहते हैं। और अब हमारा ये सेगमेंट है बिछड़ों को मिला के बोल। आज फिर हमें 5 नए गुमशुदा बच्चे मिले हैं। पहले हैं अली राजू, ये नया बच्चा है ये, और ये 5 मार्च 2016 को थाना रेडी कोट की मारिफत ईदी सेंटर आया था। अपने वालिद का नाम मोहम्मद सोहेल बताता है और घर का पता इसे याद नहीं है। ज़रा गौर से अली राजू को देख लीजिए, क्या पता कि आज या कल हमसे कोई रब्ता कर ले और अली राजू को साथ ले जाए। मैं फिर बता दूं कि रब्ते के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप टेलीफ़ोन नंबर पर ही करें। आप पहले मसाजिद में ऐलान करा दें। शायद मसाजिद में कोई नमाजी ऐसा हो जो इनका रिश्तेदार हो सकता है वालिद हो, कोई भी हो, तो आप मसाजिद में ऐलान कराएं और मसाजिद में ये नंबर बता दें। जब लाउड स्पीकर पर ऐलान हो तो ये नंबर जो हमारा स्क्रीन पर आ रहा है ये बता दें कि इस पर रब्ता कर लें, तो इससे फिर और ज़रा आसानी हो जाएगी। बहुत से घरों में टेलीविज़न नहीं होता या कहीं टीवी नहीं देखा जाता, तो आप मस्जिद में ज़रूर ऐलान करा दें। बाबर के वालिद का नाम जाफ़र है और घर से घूमने के लिए निकले थे, रास्ता भूल गए। ईदी के रज़ाकारों ने बाबर को 17 मई 2013 को, यानी बाबर को गुम हुए 4 साल हो गए, ईदी सेंटर पहुंचाया था। घर का पता लियारी बताता है। लियारी का ये बच्चा है। अहले लियारी अगर देख रहे हैं तो बाबर ईदी सेंटर में है और अब बोल में है, तो आप बाबर को ले जा सकते हैं। वालिद किसी बड़े बंगले में माली का काम करते हैं, किसी बड़े बंगले में माली का काम करते हैं, तो ये एक और निशानी है। इस पर भी अगर तवज्जो दी जाए तो ये काम हो सकता है कि बाबर के वालिद जो हैं माली का काम करते हैं। इमरान समी के वालिद का नाम समीउल्लाह है। 24 जून 2015 को ईदी सेंटर आए थे। इमरान ने बताया कि इनके वालिद का बचपन ही में इंतकाल हो गया और इमरान को अपने चचा रहमतद्दीन का घर याद है जो कोहिस्तान खैबर पख्तूनख्वा में रहते हैं। अगर खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त इमरान समी को देखा जा रहा है तो कोहिस्तान के इलाके में इनके चचा को इत्तला दे दी जाए, रहमतद्दीन साहब को। हम उनके आने का जाने का यानी बोर्डिंग लॉजिंग का सब इंतज़ाम करेंगे और वो यहाँ पर आएँ और आकर रहमतद्दीन को ले जाएं। काशिफ अली, काशिफ की उम्र 14 बरस है। काशिफ के वालिद का नाम तारिक और वालिदा का नाम शहनाज है। 3 जुलाई 2016 को मुल्तान ईदी सेंटर से कराची ईदी सेंटर आए थे। अपने घर का पता रोशनपुरा मंडी बहाउद्दीन बताते हैं। तो इनको भी आप गौर से देख लीजिए, मुमकिन है कि हम आपकी मदद से काशिफ को घर पहुँचा सकें। इमरान तारिक की उम्र 13 बरस है। इमरान अपने वालिद का नाम तारिक और वालिदा का नाम ख्याल बीबी बताता है। 2 सितंबर 2016 को ईदी सेंटर आया था। घर से खेलने निकला, रास्ता भूल गया। घर का पता कहता है कि कस्बा कॉलोनी में। कुछ बच्चे जो यहाँ कराची के हैं उनके लिए कल हमारी टीमें निकलेंगी इनके घरों की तलाश में, और मुमकिन है कि हम कहीं तक पहुँच जाएँ, लेकिन कल हम निकलेंगे कराची। लेकिन ये जो कोहिस्तान का बच्चा है या एक और जो बच्चा पंजाब का है, तो अगर आप देख रहे हैं तो प्लीज़ आप हमसे रब्ता करें तो हम बच्चों को आप तक पहुंचा देंगे। रमज़ान, बेटा रमज़ान खड़े हो जाएं। रमज़ान को आप देख लीजिए, ये भी हमारे पास मौजूद हैं और इनके वालिद किसी फैक्ट्री में काम करते हैं। ये थाना नई कराची में मिला था 2015। यूनुस के वालिद का नाम शाहनवाज़ है। ये तैमूरिया थाने की मार्फत ईदी सेंटर आया था। भाई कामरान चिंची रक्षा चलाता है। अब देखिए, एक मुख्तलिफ़ जगहों पे हम रब्ता तो कर रहे हैं। उम्मीद है कि यूनुस को हम घर पहुंचाने में कामयाब, उम्मीद है, अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है। वही करने वाला है और वही कर रहा है और वही करेगा। हम तो बस परवरदिगार के नौकर हैं, ग़ुलाम हैं, तो काम करें। लेकिन अल्लाह ताला ने हमें ये राह दिखाई है कि इसके जो भाई हैं, अभी मैं बता नहीं सकता, लेकिन हम कर रहे हैं कोशिश को, बस आप दुआ फरमाएं। अच्छा, हारून की उम्र 12 साल है। ये घर का पता सिटी वेहाड़ी बताता है। वेहाड़ी का बच्चा है। आप देख लीजिए। मैं फिर आपसे अर्ज़ करूँगा कि हम आपको बुलवा लेंगे, लेकिन आप ज़रा गौर से देख लीजिए।
فکر مت کریں کہ کراچی کیسے آنا ہوگا، یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہم آپ کو بلوائیں گے۔ علی حسن کا پتہ کمالیہ ہے، کمالیہ کے قریب کھوکرا والی۔ والد کا نام انوار اور والدہ کا نام شبانہ ہے۔ سلیم 5 سال کی عمر کے تھے۔ سلیم کی تصویر دکھا دیجیے گا۔ سلیم کے لیے ہم اعلانات کروا رہے ہیں اور مختلف مساجد سے اعلانات ہو رہے ہیں۔ سلیم ایسے تھے جب 5 برس کے تھے۔ مختلف مساجد میں اعلانات مسلسل ہو رہے ہیں۔ دیکھیے اورنگی کے اطراف کچھ پختون آبادیاں ہیں، وہاں کچھ امید ہے، دیکھتے ہیں کیا ہو سکتا ہے۔ سبحان سب سے کم سن بچہ 5 سال کا ہے، اور سبحان کی مسلسل تلاش ہو رہی ہے، کیونکہ میری بھی بہت ذاتی خواہش ہے، اور اس لیے میری ٹیم جو ہے وہ بہت زیادہ اس میں تندہی کے ساتھ لگی ہوئی ہے۔ ہم سبحان کو چاہتے ہیں، بہت چھوٹا ہے، بس یہ کسی طرح گھر ضرور پہنچے۔ تو یہ سارے بچے ہیں، آج کوئی بچہ نہیں جا رہا، شومی قسمت، لیکن انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو جلدی جائیں گے، سب جائیں گے۔ آج 17واں روزہ ہے، ابھی 13 روزے باقی ہیں، اور میں انشاءاللہ تعالیٰ اس سلسلے کو رمضان کے بعد بھی جاری رکھنے کا سوچ رہا ہوں، اور اس کے لیے سوچ رہے ہیں کہ ہم ایک پروگرام روزانہ کا ترتیب دے دیں تاکہ بچے روزانہ کی بنیاد پر اپنے گھر جاتے ہیں۔ چلتے ہیں عالم کے بول کی طرف۔ اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر شکیل بھائی، آپ کی اہلیہ موجود ہیں، بھابھی ہماری، تو میں ان سے بات کر رہا ہوں۔ دیکھیے اللہ نے چاہا تو کچھ بہتر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی بھابھی، آپ کی خیریت سے ہیں آپ؟ ہاں اللہ کا شکر ہے عابد صاحب، بہت خوشی ہو رہی ہے آپ سے بات کر کے نا، میں تو آپ کی بہت بڑی فین ہوں۔ بہت بہت شکریہ، بڑی محبت آپ کی، بڑا پیار۔ تو اگر آپ میری اتنی بڑی فین ہیں اور بالکل میری بہنوں کی طرح ہیں، تو ان کا ہم نے آج سے کام شروع کرا دیا ہے، اور ان کو ہم نے بلکہ کام بھی شروع کرا دیا، ہم نے ان کو پہلا آرڈر بھی دے دیا ہے۔ آرڈر یہ ہے کہ یہ چاند رات پر چوڑیوں کے 100 سیٹ بنا کے لائیں گے یہاں پر، تاکہ یہ یہاں جو خواتین اور بچیاں آئیں گی ان کو یہ دیں گے، تو اس کے پیسے الگ ان کو ملیں گے، اور اس کے علاوہ چوڑیوں کے کام کے لیے ان کو پیسے الگ دے دیں۔ اب بھابھی آپ اپنے بھائی کی بات مانتے ہوئے بچیوں کو لے کے آ جائیں، بچوں کے لیے بہت رو رہے ہیں۔ کب آئیں گے اب آپ؟ میں چاہتا ہوں کہ آپ آئیں، اور عید یعنی چاند رات سے پہلے 1-2 دن آپ ہمارے پاس آئیں، اور یہی چاند رات آپ بھی ہمارے ساتھ کریں۔ جی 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 تو آ رہی ہیں یا نہیں آ رہی؟ میں آپ کا سارا ٹکٹ کا انتظام بھی کرا دوں گا آپ کو، جیسے جی ہیلو۔ اچھا میں کہہ رہا ہوں آپ کے ٹکٹ کا انتظام، آپ کے آنے کا انتظام، یہ سب میں کرا دوں گا۔ آپ یہ بتائیں کب آئیں گی آپ؟ اچھا، میں پھر نا بات کر کے پھر میں آپ کو بتا دوں گی نا۔ کیوں نہیں آ رہی ہیں آپ؟ بچیوں سے ملنے کا ان کا بڑا دل بےتاب ہے۔ بچیوں کا خود بھی دل کرتا ہے، لیکن یہ ہے نا کہ بھئی میں ادھر بچوں کو داخل کیا ہوا ہے، ان کے ذرا مسئلے مسائل تھے، تو سب کچھ چھوڑ کے بھی اب یہ مسئلے مسائل حل ہو گئے نا، آج سے حل ہو گئے، آج سے ہم نے ان کی ذمہ داری اٹھا لی ہے، تو اب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں رہا۔ اچھا تو اب تو آپ راضی ہیں نا؟ میں ادھر تو آ سکتی ہوں، لیکن آپ کے پروگرام میں۔ اچھا نہیں آپ میرے پروگرام میں نہیں آئے، آپ ویسے ہی آ جائیں، میرے پاس پروگرام میں نہیں آیا، بالکل نہیں آئے، آپ ان کے پاس تو آ جائیں گی نا؟ ہاں ان کے پاس بس ٹھیک ہے، تو بچوں کی ان سے بات کرا دیں، بات کر لیں گے فون، آپ بھی بات کر لیں، پہلے بات کریں بھابھی سے، یار آپ کی بیگم کا، ہاں بات کریں۔ السلام علیکم روبینہ۔ السلام علیکم روبینہ۔ ہلو۔ ہاں جی ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وہ آپ آ جائیں، سر کہہ رہے ہیں کہ یہی کی عید منا لینا، چاند رات، یہ چاند رات کے پروگرام میں آ جانا۔ بچوں سے تو بات کرائیں، بچیوں سے بات کرائیں۔ بچوں سے میں بات کرتا رہتا ہوں، بچوں سے سر میں بات کرتا رہتا ہوں۔ 1 منٹ کے لیے آؤ، جلدی سے آؤ۔ حامد صاحب جی جی
मुझे उम्रे पे जाने का बहुत शौक है। आप भेज मुझे दूंगा उम्रे पे, पे लेकिन पहुंचा शर्त पे पहले आ जाओ यहाँ पे, फिर भेजूंगा उम्रे पे। पक्का वादा भेज दूंगा, लेकिन पहले आ जाओ। मुझे उम्रे का टिकट भेजें, मुझे बहुत ज्यादा शौक मैं है, उम्रे बहुत का ज्यादा। टिकट खुद आकर दूंगा खुद, लेकिन पहले आ जाओ वापस शौहर के पास, फिर दूंगा मैं। अच्छा चलो सही पक्की बात है, भाई का वादा है, भाई का। वैसे अभी मैं अभी आपको पता है उम्रे पर पूरी ब्लाइंड क्रिकेट टीम को मैं भेज रहा हूँ, 18 लोग तो वो जा रहे हैं, आप भी चले जाएंगे, लेकिन आप आ जाए। अच्छा, ये इनकी बेटी से बात कर रहे हैं। बात करें। मलाइका आ गई जिसको आप याद कर रहे थे। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मलाइका। हाँ जी। हाँ बेटा तेरी याद आती है बहुत, समझे। और तला किधर है? हेलो मलाइका। हाँ जी। तला बेटा। हाँ जी अब्बू। हाँ बेटा, वो तुम आ जाओ ईद से पहले पहले घर पे। हाँ। तो अच्छा। हाँ, सर कह रहे हैं आमिर लियाकत साहब के टिकट ये वो भेज देंगे सब, समझे। तुम लोग आ जाओ, प्रोग्राम में भी आ जाना, सर कह रहे हैं। अच्छा हाँ ठीक है ना बेटा। चलो ठीक है। हाँ चले, अब ये है कि भाभी को देना फोन। जी हेलो। हाँ जी, अब उम्रे का टिकट भाई की तरफ से आपका हो गया है, और आपने बस आना है। और यहाँ आप टीवी पे नहीं, हम आपको बुला रहे हैं, आप टीवी पे नहीं आइएगा, बस आप घर जाइएगा। और ये इनके घर और इनके काम काज का इंतजाम भी मैंने करा दिया सारा, ये हो गया है, बस आप आ जाएं, ठीक है। वादा पहले वादा। जी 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 पक्का वादा। हाँ जी आमिर भाई, आपसे मिलकर बात करके ना बहुत ज्यादा हम लोग खुशी हुई है। हम लोग बचपन में कहते थे अल्लाह मियाँ का वादा। अल्लाह मियाँ का वादा। बस ठीक है, सही है, बस सही। चलो भाई, ये बहुत शुक्रिया आपको, अल्लाह ताला जिंदगी दे, बहुत इनायत आपकी मेहरबानी। आबिद वली भाई, आप इनको ले जाएं, इनका पूछ लें, जो बोर्डिंग लॉजिंग का सिलसिला है वो करवा के उनको फौरन बुलवा लें, और इनको वो कर दीजिएगा जो मैंने कहा, और 100 चूड़ियों का इनको ऑर्डर दे दें अभी, ठीक है जी। तशरीफ फरमाएं अल्लामा डॉक्टर कौकब नूरानी उकाड़वी साहब। माज़रत चाहता हूँ, थोड़ा टाइम आप लोगों का मैंने लिया है इधर। अल्लामा सैयद हमजा अली कादी, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अल्लामा सैयद हमजा अली कादी साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। जनाब इसहाक आलम साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लामा शब्बीर हसन मेसवी साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। जनाब मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लामा खलील साहब नशबंदी साहब, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर यूनुस सिद्दीकी साहब, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ठीक है साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। एक स्टेटमेंट बढ़ गया डॉक्टर साहब आपका, हैं? मियाँ बीवी को मिला के बोल। मियाँ बीवी को मिला के बोल, अच्छा चलिए सवालात की तरफ चले, आपकी इजाज़त है। हजरत तो सबसे ही बोल दीजिए ना कि मैं दरख्वास्त करता हूँ कि जितनी भाभियाँ नाराज हैं वो वापस आ जाएं। आ जाएंगे इंशाल्लाह। देखिए सबको टिकट नहीं दे सकता मैं। चलिए जी, सवालात की तरफ बढ़ते जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मेरा कौकब नूरानी साहब से सवाल है कि मेरे कारोबार में इन्वेस्टमेंट हुई हुई है किसी साहब की, तो उस पर हम ज़कात कैसे कवर करेंगे, मतलब ज़कात कैसे हम निकाल सकेंगे उसकी? कारोबार में इन्वेस्टमेंट, जी अल्लाह साहब। भाई ये बताएं कि आपकी इन्वेस्टमेंट किस हिसाब से है, कोई एग्रीमेंट, कोई तहरीर या ज़बानी? नहीं, एग्रीमेंट तो खैर नहीं है, लेकिन वर्बली हुई हुई है, मतलब ज़बानी हुई हुई है हमारी। क्या हुई हुई है, कुछ थोड़ा सा उसका बता दें कि निस्फ होगा। 50% हाँ, तो बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आप कोशिश करें कि उसको फ़ौरन तहरीर में ले आएँ, पहला काम तो ये करें, उसमें झिझकने की ज़रूरत नहीं, शरीयत का हुक्म है। दूसरा ये कि उसका हिसाब का तरीक़ाकार मुकर्रर कर लें, 6 महीने बाद करना है, 2 महीने बाद करना है, साल के बाद करना है, तो उसमें इखराजात, नफ़ा, और ये भी तय कर लें कि ज़कात किस तरह अदा होगी, ये आप लोगों ने तय करना है। अभी तक तय नहीं है तो उसकी टोटल रकम पर जो भी ज़कात आपने बनानी है वो बना लें, लेकिन आइंदा के लिए तय कर लीजिए। सही। कॉल की तरफ बढ़ते हैं, कॉल हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, कौन सा बात? जी कौन सा बात? शाहिदा हैदराबाद से। जी शाहिदा, फरमाइए। मेरा सवाल ये है कि हमारे घर के पड़ोस में एक हिंदू फैमिली रहती है, वो हम लोगों को देख के रोजे भी रखने लगती है हमारी तरह से, पूरा इत्माम करके सुबह सहरी से अफ्तार तक का। सही। और वो हमारे यहाँ पर अफ्तारी भी भेजते हैं, तो हम उस अफ्तारी से अफ्तार कर सकते हैं या नहीं? इसहाक आलम साहब, इनके बराबर में एक हिंदू फैमिली रहती है
تو انہوں نے ان کو دیکھ کے روزے رکھنے بھی شروع کر دیے ہیں اور افطاری بھی ان کو بھیجتے ہیں, تو وہ کہہ رہی ہیں کہ کیا ہم ان کی بھیجی ہوئی افطار سے افطار کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم لیکن ہے وہ ہندو صلی علی رسول الکریم اما بعد. کسی بھی غیر مسلم کی طرف سے آئی ہوئی کھانے پینے کی چیز کو کھایا جا سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, الا یہ کہ فقہ اسلامی میں اور قرآن و سنت کی روشنی میں جو ان کا ذبیحہ ہے وہ حلال نہیں ہوگا. اگر گوشت وغیرہ ان کا اپنا ذبیحے کا نہیں ہے تو وہ نہیں کھاؤ, تو وہ اگر ان کے ذبیحے کا نہیں ہے تو اس میں بھی کوئی ایسا وہ مسئلہ نہیں ہے, لیکن اگر ان کا ذبیحہ ہے تو اس کو نہیں کھایا جا سکتا, باقی چیزیں استعمال کی جا سکتی ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. اور خاص طور پہ اگر ان کا دل مائل ہو رہا ہے اسلام کی طرف اور ان کو دیکھ کر روزے رکھیں تو اس صورت میں تو زیادہ اس چیز کا خیال و لحاظ رکھنا چاہیے. مروت ہو سکتا ہے ان کی تالیف قلبی کی وجہ سے, تالیف قلبی کی وجہ سے مزید وہ آج اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا بھی یہی انداز تھا اور یہی طریقہ کار تھا. بالکل ٹھیک ہے جی. سوالات کی طرف یہاں پر جی. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. تمام سامعینوں کو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. سوال میرا یہ ہے کہ چھپکلی مارنا ثواب ہے, چھپکلی مارنا ثواب ہے, کیا چھپکلی مارنے کے بعد غسل فرض ہو جاتا ہے؟ علامہ صاحب مکتبہ عشق. حضرت آج تو ان لوگوں کی یاد ہے جنہوں نے اپنی جانیں اسلام پر قربان کی ہیں. آپ کو آج بدر والے دن چھپکلی کہاں سے یاد آ گئی؟ دوسری بات یہ ہے کہ یہ سب فضول باتیں ہیں کہ چھپکلی مارنے کے بعد نہانا پڑتا ہے, اور کسی بھی موذی جانور کے مارنے کے بعد غسل کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. صحیح, ٹھیک ہے جی. اپنے نفس کو ماریے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی مکرم سید کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی صحیح حدیث ہے, مسلم میں, صحیح ابن خزیمہ میں, بخاری میں, مسند احمد بن حنبل میں اور دیگر صحاح کے اندر موجود ہے. وضع کے لفظ آتے ہیں, وضع کا معنی میں تھوڑا اختلاف ضرور ہے, گرگٹ, کہ وہ معنی کیا ہے. وضع عربی کا لفظ ہے, بعد نے اس کا معنی گرگٹ کیے, بعض نے اس کا معنی چپکلی کی ہے, دونوں معنی کیے گئے ہیں. حضور نے ارشاد فرمایا کہ جس نے اس وضع کو قتل کیا, مارا ایک ضرب سے, اس کے لیے 100 نیکیاں ہیں, اور اگر ضربیں بڑھ گئیں تو اس کی نیکیاں آدھی پھر آدھی ہو گئیں. اور اس کی وجہ اللہ کے رسول نے یہ بیان فرمائی, فرمایا جب اللہ کے پاک پیغمبر حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈالا گیا تو یہ جو وضع ہے, گرگٹ یا بعض نے جس کا معنی چپکلی کی ہے, یہ پھونکیں مار رہا تھا کہ میں اس آگ کو بھڑکا رہا ہوں. اللہ نے صبح قیامت تک اس کی نسلوں کو ہی قتل کرنے کا حکم دے دیا. یہاں سے ایک بات تو پتہ چلی کہ جو کسی نبی کی گستاخی کرے, بے ادبی کرے, وہ جانور بھی ہے نا, اللہ اسے بھی معاف نہیں کرتا, اس کی نسلوں سے انتقام. اگر وہ گرگٹ ہے, اور بعض نے فقہ نے ترجمے میں اختلاف, لفظ وضع ہے, بعض نے اس کو گرگٹ کی ہے, بعض نے اس کا معنی چپکلی کی ہے. اور یہ بلکہ میں نے 2 دن پہلے ہی اس کو میں نے وہ دیکھ رہا تھا حدیث شریف, تو میں اس کو حدیث میں تو یہ بھی ہے سوال وہ تھا نا کہ اس کے بعد نہانے کا کوئی شرعی ضروری نہیں ہے, بہرحال اس کو مارنا ثواب. کسی بھی جانور کو ذبح کرتے ہوئے, مارتے ہوئے, اس کے خون وغیرہ کے قطرے, چھینٹے یا کچھ اور چیزیں آپ کے جسم پہ, کپڑوں پہ نہیں, جسم پہ لگ جائیں تو پھر آپ کے لیے مسئلہ ہوگا کہ نہانا پڑے گا. ٹھیک ہے, ایک وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں اور علماء کی محفل جاری. ایک وقفہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.